अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गोंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वजीर आजम इमरान खान ने बड़े यकीन के साथ कहा था, बड़ी यकीन दहानी करवाई थी कि जुमा के रोज जो है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील हो जाएंगी। लेकिन अब इसके ऊपर बज़ाहिर नजर आ रहा है, कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आला क़यादत ने यू टर्न ले लिया और अब जुम्मे के रोज ये असम्बलियां तहलील नहीं हो रही। इसकी बुनियादी तौर पर वजह क्या है? फिर दूसरा ये है कि ये जो पीडीएम की हुकूमत है, ये जब इमरान खान ने कहा कि हम असम्बलियों को तहलील कर देंगे, तो ये पहले तो ये कहते थे कि जब इमरान खान असम्बलियां तहलील कर देंगे तो कोई मसले वाली बात ही नहीं है, परेशानी वाली बात ही नहीं है, हम इंतखाबात करवा देंगे। लेकिन अभी तहरीक अदम एतमाद जमा आ जाती है, तहरीक अदम एतमाद सामने आ जाती है और किसी भी तरीके से कोशिश की जा रही है कि इमरान खान ये असम्बलियां तहलील ना करें। और कंफ्यूजन का, घबराहट का और खौफ का ये आलम है कि ये पीडीएम की जो क्यादत है वो कहती थी कि वो वजीर आला हाउस को सील कर देंगे। वजीर आला हाउस तो सील नहीं हो रहा, अलबत्ता गवर्नर हाउस की हिफाजत के लिए उनको रेंजर्स और एफसी की जरूरत पड़ गई है। ऐसा क्यों? और इसके साथ साथ आईजी पंजाब की तब्दीली हुई है। आमिर जुल्फिकार खान जो कि पहले साबिक आईजी इस्लामाबाद भी रहे हैं, उनको आईजी पंजाब लगा दिया गया है और कोई भी आईजी पंजाब लगने के लिए तैयार नहीं है। इसकी बुनियादी तौर पर वजह क्या है? ये एक बड़ा अहम और दिलचस्प पहलू है, इस हवाले से भी आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ किन वजूहात की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि पंजाब के अंदर जिसकी हुकूमत बनेगी पाकिस्तान उसी का होगा, वफाक के अंदर हुकूमत उसी की बनेगी। बुनियादी तौर पर इसकी वजह क्या है? तो ये वो अवामिल हैं, ये वो चीजें हैं जिसके ऊपर आज हमने बात करनी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यादत ने क्यों ये फैसला किया कि वो जुम्मे के रोज असम्बलियां तहलील नहीं करेंगे। इसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो आला लीडरशिप है, उनके बड़े बयान सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि हमने ये असम्बलियां जुम्मे को रोज तहलील कर देनी थी, लेकिन अभी क्योंकि तहरीक अदम एतमाद का मामला सामने आ गया है तो इसलिए जुम्मे के रोज तो ये असम्बलियां तहलील नहीं हो रही। और इसके साथ एक और अहम पहलू ये भी बताया जा रहा है कि कोशिशें तो की जा रही थी, बैकग्राउंड मुज़ाकरात भी चल रहे थे, बातचीत की भी कोशिश की जा रही थी कि किसी भी तरीके से इमरान खान को असम्बलियां तहलील करने से बाज रखा जाए, दूर रखा जाए, इनको असम्बलियां तहलील ना करने दी जाए। इस हवाले से शायद किसी ने यकीन दहानी भी करवाई है कि आप असम्बलियां तहलील ना करें तो हो सकता है कोई दरमियानी रास्ता निकल आए। एक ये भी वजह हो सकती है। और इसके साथ साथ जो मैंने कहा कि जो पीडीएम की आला क़यादत है वो एक कंफ्यूजन का शिकार है, घबराहट का आलम है, खौफ के अंदर मुब्तला दिखाई दे रही है और कंफ्यूजन के अंदर बड़े अजीब अजीब से फैसले किए जा रहे हैं। इन्होंने कहा था कि हम जो है वो वजीर आला पंजाब जो है उसको नहीं मानते और उन्होंने कहा था कि हम वजीर आला हाउस जो है उसको सील कर देंगे। वजीर आला हाउस तो सील नहीं हो रहा, लेकिन गवर्नर हाउस की हिफाजत के लिए रेंजर्स और एफसी की खिदमात लेने का, उनको तैनात करने का फैसला किया जा रहा है। और बज़ाहिर वजह यह बताई जा रही है कि खतरा है और ये वो, हालांकि गवर्नर हाउस तो इनका अपना बंदा बैठा है वहां पे, अबली और रहमान साहब। लेकिन क्या वजह है? ये कंफ्यूजन है, घबराहट है, या फिर ये वाकई इतने खौफजदा हैं और इनको लगता है कि पता नहीं असम्बलियां तहलील करने के वाकये के अंदर ऐसा क्या हो जाएगा कि इनको रेंजर्स और एफसी की जरूरत पड़ गई है वहां पे गवर्नर हाउस पे तैनाती के लिए और उसकी हिफाजत के लिए। क्या ये कंफ्यूजन है, घबराहट है, खौफ है? वजह क्या है? यकीनी तौर के ऊपर यह सवाल उठता है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो राना सनोला साहब का एक बड़ा अहम बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ये जो परवेज इलाही साहब हैं उन्होंने इत्तेमाद का वोट नहीं लिया, अब इसलिए वो इखलाकी तौर के ऊपर, कानूनी तौर के ऊपर वजीर आला पंजाब नहीं रहे। यहाँ पे एक बड़ा अहम पहलू है, जब परवेज इलाही साहब वजीर आला पंजाब बने थे तो आपको याद है कि फयाजुल हसन चौहान साहब का भी एक वीडियो क्लिप सामने आया था। वो बस के अंदर खड़े थे और कह रहे थे जी कि हम जा रहे हैं, हमारे साथ पूरे 186 एमपीएस मौजूद हैं। तो एमपीएस 186 थे तभी तो वो वजीर आला पंजाब बने। अब ये जो पीडीएम है, ये नून लीग की आला क़यादत है, ये जो कह रही है कि जो परवेज इलाही साहब हैं वो 186 बंदे पूरे करें, ये इखलाकी तौर पे, फिर कानूनी तौर पे परवेज इलाही साहब ने तो पूरे नहीं करने। आपने 186 बंदों में से बंदे तोड़ने थे और आपने बताना था कि पहले ये लोग उधर थे, अब हमने इनको हाईजैक कर लिया, अब ये लोग हमारे साथ हैं, इसलिए परवेज इलाही के साथ 186 बंदे नहीं है बल्कि हमारे साथ हैं। अब ये जो है वो सूली और कानूनी तौर के ऊपर, इखलाकी तौर के ऊपर वजीर आला पंजाब नहीं रहे। लेकिन आप तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे, उल्टा आप तो वहां पे रेंजर्स और एफसी को तैनात करने के फैसले कर रहे हैं। ये कैसी कंफ्यूजन है, ये कैसी घबराहट है? यकीनी तौर के ऊपर अगर इस तरीके से चीजें हैं तो फिर ये मामला यूं तो नहीं रुकेंगे। ये तो साफ नजर आ रहा है कि टाल मटोल की जा रही है, टाइम गेन किया जा रहा है, किसी भी तरीके से इमरान खान को दबाव उनके ऊपर बढ़ाया जा रहा है कि वो असम्बलियां तहलील ना करें। तो ये आपने बंदे पूरे करने हैं, परवेज इलाही साहब ने नहीं करने।
اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آئی جی پنجاب کی بات ہے تو اس سے پہلے فیصل شاہکار جو تھے وہ آئی جی پنجاب تھے اور انہوں نے چینج ہونے کے حوالے سے خود لیٹر بھی لکھا. بظاہر تو کہا گیا کہ اقوام متحدہ کے اندر ان کے ایڈوائزر کے طور پر خدمات دینی ہے, اس لیے ضروری ہے کہ وہ آئی جی مزید نہ رہیں. لیکن شاید بھی سامنے آئے, بہت ساری باتوں کے اندر بتایا گیا, لوگوں نے دعوے بھی کیے کہ فیصل شاہکار صاحب کے اوپر بڑا پریشر تھا, بڑا دباؤ تھا, اور اس دباؤ کی وجہ سے وہ پارٹی نہیں بننا چاہ رہے تھے. وہ ایک جماعت کی یا یہ جو مخلوط حکومت ہے جو مکس چاہ رہے اس کی پارٹی بن کے کچھ ایسے فیصلہ نہیں کرنا چاہ رہے تھے جس کے اوپر ان کو لگتا تھا کہ یہ غلط ہیں, اس لیے وہ خود اس عہدے سے جان چھڑانا چاہتے تھے. پھر عامر ذوالفقار خان جو ہیں وہ آئی جی پنجاب تعینات ہوئے ہیں, اور بظاہر یہ ایک حقیقت ہے, کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی آئی جی پنجاب بننے کے لیے تیار نہیں ہے موجودہ صورتحال کے پیش نظر. اور وہ یہ سمجھتے ہیں, اب ظاہری سی بات ہے, جو آئی جی پنجاب ہے اگر ایک نے 1990 91 92 کے اندر جو ہے وہ اے ایس پی بھرتی ہوا ہے اور اب جا کے وہ آئی جی کے لیول تک پہنچے ہیں, تو یقینی طور کے اوپر ان کی ایک اپنی ساکھ ہوتی ہے, وقار ہوتا ہے. اور جب آپ ان سے سیاسی کام لیں گے اور ان کو لگے گا کہ انہوں نے سیاسی اعلی کار بننا ہے, تو وہ جان چھڑائیں گے, بھائی ہم سیاسی اعلی کار کیوں بنے, ہم اپنے آپ کو کیوں خراب کریں, کیوں گندا کریں لوگوں کی نظروں میں, ہماری اوپر بلا وجہ تنقید کیوں ہو. تو یہ بھی ایک اہم وجہ ہو سکتی ہے کہ کوئی آئی جی پنجاب بننے کے لیے تیار نہیں تھا, اسی لیے وہ پہلے کبھی ایڈیشنل آئی جی کو اضافی اختیارات سونپے گئے آئی جی پنجاب کے, اور پھر رات کی تاریکی کے اندر ایک نوٹیفیکیشن آیا. لیکن کیا واقعی یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے, یہ آئی جیز جو ہیں یا کوئی بھی جماعت ہوتی ہے وہ ان کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو پھر یقینی طور کے اوپر ایک نامناسب عمل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے کہ یہ جو پنجاب اتنی اہمیت کا عامل کیوں ہے, عمران خان صاحب کی خیبر پختونخوا کے اندر حکومت ہے لیکن اس کے باوجود پنجاب ان کے لیے بڑی اہمیت کا عامل ہے. اور پنجاب کے اندر جتنے بھی سیاسی رہنما ہیں اور جنہوں نے وفاق کے اندر حکومت بنانی ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب ان کے پاس ہوگا تو وہ جو ہے وفاق کے اندر حکومت بنا سکیں گے. اور اس کی 2-3 بڑی اہم وجوہات ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شریف برادران نے جو اتنی بڑی امپائر کھڑی کر دی, وہ اگر پنجاب کی حکومت ان کو نہ ملی ہوتی, یہ پنجاب کے اندر برسر اقتدار نہ رہے ہوتے, تو یہ اتنی بڑی امپائر بھی نہیں کھڑی کر سکتے تھے. پھر اس کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ 12 کروڑ کی آبادی کا یہ صوبہ ہے. اب 12 کروڑ ایک اچھا خاصا ووٹ بینک ہے. 144 ایم این ایز جو ہیں وہ پنجاب سے بنتے ہیں, تو 144 ایم این ایز, 12 کروڑ کی آبادی, اور پھر اربوں روپے کے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں, یقینی طور کے اوپر اس کے اندر فائدہ تو ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ جو صوبہ پنجاب ہے بڑی اہمیت کا عامل ہے. اور اس لیے عمران خان ہوں یا شہباز شریف ہوں یا آصف علی زرداری ہوں, کچھ بھی ہو جائے, پنجاب کو وہ اپنے ہاتھ سے نہیں نکلنے دیں گے. اگر یہ خالی خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کا معاملہ ہوتا تو کسی کو شاید کو فرق ہی نہ پڑتا, لیکن اب بات پنجاب کی ہے اور پنجاب کو کوئی نہیں کھونا چاہتا. اور یقینی طور کے اوپر یہ درست ہے کہ جس کی پنجاب کے اندر حکومت بنے گی اس کے تقریباً 99% امکانات ہوتے ہیں کہ وفاق اسی کا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اتنی زیادہ ہمیں سیاست نظر آ رہی ہے, اس معاملے کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے, اس معاملے کو طول دیا جا رہا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب کے اندر اگلی حکومت کس کی ہوگی, اسمبلیاں تحلیل ہوں گی, اگر ہوں گی تو کب ہوں گی, اور اس کے بعد کی صورتحال کیا ہوگی. اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ کیا ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہیں. آج کے ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ. جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنا قیمتی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.